चमन दुश्मन सजर की शाख भी दुश्मन। कहाँ जाएं दिल अशिया लेकर, मेरा तो जमाना भी दुश्मन। बर्बादी चमन के लिए तो एक ही उल्लू काफी था, यहाँ तो हर शाख के ऊपर उल्लू बैठा है। इन जा में गुलिस्तां क्या होगा, बड़े रुसवा होकर तेरे कूचे से हम निकले। कल दोस्तों मैंने बताया था कि हमें ताज की करनो, एक डायलॉग है हमारी थड़ी भाषा का, और आज मैं आपको अंग्रेजी डायलॉग के बारे में बताना चाहता हूँ। माइट इज राइट, जिसके पास लाठी उसकी भैंस। बहुत प्यारा जुमला है और हकीकत के ऊपर मबनी है। अपने अंदर सच्चाई और रियलिटी, वास्तविकता को लिए हुए एक बेहतरीन किस्म का जुमला है। माइट इज राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस। कहते हैं कि गरीब का तो सिर्फ अल्लाह ही है। तो आज के ज़माने के ऑब्ज़र्वेशन बता रहे हैं, एक्सपीरियंस बता रहे हैं, तजर्बात बता रहे हैं, मुशाहिदात बता रहे हैं, असेसमेंट बता रहे हैं कि जिसके पास दौलत है, पैसा है, हिम्मत है, क़ुव्वत है, आदमी है, भीड़ है, गैदरिंग है, तो वो आज कल कामयाब है। गरीब, गुरबा, शरीफ इंसान, पढ़ा लिखा इंसान अगर वो मुफलिसी की ज़िंदगी गुजार रहा है, या तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजार रहा है, या गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा है, तो उसका तो हामी अल्लाह ही है। उसकी आवाज़ में कोई दम नहीं, कोई पावर नहीं, कोई तासीर नहीं, कोई अफेक्टिव उसकी वॉइस नहीं। ठीक है। जो गरीब है और अमीर है, चाहे उसके अंदर कोई भी लखन ना हो, लेकिन उसकी आवाज़ सुनी जाएगी, उसकी बात मानी जाएगी, उसके हुक्म को तस्लीम किया जाएगा। क्योंकि दौलत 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 के अंदर वो पावर बन चुका है कि आज कल अच्छे अच्छे का ईमान भी ख़रीदा जा सकता है, अच्छे अच्छे की शराफत ख़रीदी जा सकती है, अदल इंसाफ ख़रीदा जा सकता है, न्याय ख़रीदा जा सकता है, जजमेंट बदले जा सकते हैं। और दुनिया उसी को सलूट करती है जिसके पास दौलत है, पैसा है, रिपुटेशन है, या लठ है, या फिर आदमी है। तो उसकी वॉइस जो है वो पावरफुल बन जाती है और ईमानदार भी बन जाती है, न्यायपूर्वक भी बन जाती है। सब कुछ उसको उसमें सिफातें शामिल हो जाती है। अगर दौलत है तो ठीक है, फतवे बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, सिचुएशन बदल जाती है। अगर तुम्हारे पास दौलत है तो ईसा पीर न मूसा पीर, सबसे बड़ा है पैसा पीर। लेकिन दोस्तों ये रियलिटी नहीं है, ये वास्तविकता नहीं है, ये हकीकत नहीं है। जो तुम्हें दिख रही है, जो तुम देख रहे हो, ये हकीकत नहीं है। हकीकत वो है जो अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल फ़क्रो फ़खरी, गरीबी तो मेरा फ़ख्र है। गरीब इंसान के दिल में खुदा का खौफ होगा, और कोई गरीब अगर टॉर्चर हो रहा है, परेशान हो रहा है, तो उसके दिल में उसकी फ़िक्र पैदा होगी। दुनिया इंसानियत के एहसासात उसके दिल में होंगे। मानवता अगर कहीं भी परेशान हो रही है, टॉर्चर हो रही है, अजियत में मुब्तला है, और उसको कोई परेशान कर रहा है, तो गरीब उसकी परेशानी को महसूस करेगा, क्योंकि वो गुर्बत की ज़िंदगी खुद गुजार रहा है। और जो एशी में रहने वाले, जो लग्जरी गाड़ियों में ट्रैवल्स करने वाले, जो दौलत से खेलने वाले, जिन्होंने कभी गम को देखा ही नहीं, मुफलिसी को देखा ही नहीं, तंगदस्ती को देखा ही नहीं, परेशानी को देखा ही नहीं, प्रॉब्लम का उनके ऊपर कोई हावी नहीं हुई, तो वो क्या समझे किसी के दर्द को, तुम क्या जानो। तो दोस्तों वो है बात। ठीक है ना, हकीकत ये है, हो रहा है, तुम नहीं। बड़ों बड़ों ने आंखें मूंद रखी है, बड़े बड़े जो अपने आप को इंटेलेक्चुअल कहते हैं, अहले पावर कहलाते हैं, बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े दौलतमंद, बड़े बड़े सलातीन, बड़े बड़े उमरा, जो वीटो पावर रखते हैं, जो बड़ी ताकतें रखते हैं, जिनका पूरे आलम के ऊपर तसल्लुत है, उन लोगों ने भी आंखें मूंद रखी है। उन लोगों ने भी दुनिया इंसानियत से आंखें फेर रखी है, हकायक से उन लोगों ने आंखें फेर रखी है, तंजीमें बना रखी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल हो, ह्यूमन राइट वॉच हो, रेड क्रॉस हो, यूनिसेफ हो, UNO हो, OIC हो,
تنظیمیں ہیں، سنستھائیں ہیں، آرگنائزیشن ہے، ادارے ہیں، محکمات ہیں، شعبات ہیں، بنا رکھے ہیں، لیکن اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے، انصاف کے لیے نہیں۔ دوستو لفظ کڑوے ہیں لیکن یہ حقیقت کے اوپر باتیں مبنی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اسرائیل اور فلسطین کے کانفلکٹ کے اندر، آپ سارے باتوں کو آبزرو کر رہے ہیں۔ معصوم بچے جو پتھروں کے نیچے دب رہے ہیں، ان کی آوازیں آسمان تک جا رہی ہے، لیکن ہیومن رائٹ واچ تک نہیں پہنچ رہی ہے، ٹھیک ہے، ہاں، UN تک نہیں پہنچ رہی ہے، آسمان تک پہنچ رہی ہے۔ ان حاملین عورتیں بے سہارا، بے بس، بے کس، مفلس، تنگ دست، جنہیں پانی نصیب نہیں، جنہیں کھانا نصیب نہیں، جنہیں روشنی نصیب نہیں، جو اپنے بچوں کی لاشوں کے اوپر کھڑی کھڑی آنکھیں اشک بار کر رہی ہے، ان کی آوازیں آسمان تک تو جاری ہے، فرشتے دیکھ رہے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے، لیکن پبلک نہیں دیکھ رہی ہے، ٹھیک ہے، پبلک نہیں دیکھ رہی۔ وہ بوڑھے ماں باپ جو اپنے بچوں کو ان دبی ہوئی عمارتوں کے اندر ان کی لاشوں کو تلاش کر رہے ہیں، کسی کو نہیں دکھ رہا، ٹھیک ہے، ہاں، ساری دنیا عیش و عشرت میں پڑی ہوئی ہے، اپنی اپنی مستی میں مست ہے، دنیا جائے باڑ میں، ہم تو سیف ہیں، ٹھیک ہے، یہی سوچ رہے۔ یہ کیا انسانیت ہے؟ یہ کیا مانوتا ہے؟ اسی کو کیا انسان کہا جاتا ہے؟ کیا مذاہب یہ سکھاتے ہیں؟ کیا دھرم یہ سکھاتا ہے؟ کیا ریلیجن یہ سکھاتا ہے؟ دوستو عام پبلک تو بیچاری کر بھی کیا سکتی ہے، لیکن جو بڑے بڑے حکمراں جو اپنے آپ کو اسلامی کنٹری کے حکمراں کہلاتے ہیں اور یہ دم بھرتے ہیں کہ ہم دنیا انسانیت کے اندر انصاف قائم کریں گے، ہم ججمنٹ قائم کریں گے، ہم مانوتا کا ساتھ دیں گے، ہم غریب غربے کا ساتھ دیں گے۔ حاکم کا مطلب کیا ہوا؟ کہ میں غریب اور غربے کے ساتھ انصاف کروں گا، چاہے وہ کہیں بھی مظلوم ہو، میں اس کی آواز کو اٹھاؤں گا، دنیا کو بتاؤں گا، دنیا کے اوپر پریشر ڈالوں گا کہ اس کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ کیا تمہاری 57-58 کنٹری یہ کام کر رہی ہے؟ کیا ان کی مجبوریات ہیں؟ کس طریقے کی غلامی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا ان کے اوپر پریشر پڑ رہا ہے؟ یا پھر آپسی اختلافات نے، آپسی کنٹروورسی نے، آپسی تضاد نے، آپسی مت بھید نے ہم لوگوں کو بکھیر رکھا ہے، اور وہ دشمن اسلام اپنے مقاصد میں مکمل کامیاب ہو رہے ہیں۔ دوست ساری دنیا انسانیت آنکھیں موند رکھی ہے، میرا رب تو دیکھ رہا ہے، جو ارحم الراحمین ہے، جو اکرم المکرمین ہے، جو سمیع بشیر ہے، وہ سب دیکھ رہا ہے، تمہارا امتحان لے رہا ہے، تمہاری غیرت کا امتحان لے رہا ہے، تمہارے ایمان کا امتحان لے رہا ہے، تمہارے ضمیر کا امتحان لے رہا ہے، تمہارے احساسات کا امتحان لے رہا ہے، تمہارے جذبات کا امتحان لے رہا ہے۔ کون ہے جس کے دل کے اندر امت کی فکر ہے، اور کون ہے جو کچھ کر نہیں سکتا، صرف ان کے لیے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہے، اور کون ہے جو ایکشن لیتا ہے؟ اللہ رب العزت تو ہر چیز سے واقف ہے۔ اپنے آپ کو حرمین کا محافظ کہلانے والے، خادمین حرمین کہلانے والے، وہ بھی چپ چاپ ہیں۔ کس کے سامنے رویا جائے؟ کس کو کہا جائے؟ کس کے سامنے شکایت کی جائے؟ دوستو حالات آبزرویشن یہی بتا رہے ہیں۔ ساری امت مسلمہ اس وقت مجبور محض نظر آ رہی ہے۔ چلو امت مسلمہ کی بات چھوڑو، دنیا انسانیت جو انسانیت کی تنظیمیں قائم کر رکھی ہے، مانوتا کے دم بھرتے ہیں، اپنے آپ کو مذہبی شخصیات کہلاتے ہیں اور کہتے ہیں کسی بھی انسان کے اوپر ظلم نہیں ہونا چاہیے، اتیاچار نہیں ہونا چاہیے، جمہوریت ڈیموکریسی کے مالک، وہ بھی چپ چاپ دیکھ رہے ہیں، تماشا دیکھ رہے ہیں۔ تو دوستو کس کو قصوروار ٹھہرایا جائے؟ ہم ہی قصوروار ہیں کہ ہماری بدعمالی کا ہمیں نتیجہ مل رہا ہے۔ اللہ تو بے شک سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ دوستو اللہ کے حضور میں دست دراز کرو اور ان کے لیے دعائیں مانگو، اللہ اگر چاہے تو آنے واحد کے اندر سارے ورلڈ کا نقشہ پلٹ کے رکھ دے۔